बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, 23 जून बरोज़ मंगल मरकज़ सिरात मुस्तकीम ताज बाग फ़ेज़ 3 में चेयरमैन तारीक़ लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बानी तारीक़ सिरात मुस्तकीम इंटरनेशनल कंज़ुल उलमा बहरुल उलूम मुअल्लिम अस्र हज़रत मौलाना मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ़ जलाली दामत बरक़ातुहुल क़ुद्सिया के साथ अहले सुन्नत व जमात की मुक़्तदर शख्सियात की उलमा व मशाइख़ की मीटिंग थी, जिनमें आस्ताना आलिया मुक़द्दसा शरफपुर शरीफ के सजादा नशीन शेखुल मशाइख़ हज़रत मियाँ वलीद अहमद जवाद शरफपुरी ज़ीद शरफ़ुहु और आस्ताना आलिया कोटला शरीफ के चश्म चराग़ हज़रत साहबज़ादा मियाँ मोहम्मद तनवीर अहमद नक्शबंदी मुजद्दिदी दामत बरक़ातुहुल आलिया और आस्ताना आलिया बेकी शरीफ के सजादा नशीन जानशीन हज़रत हाफिज़ुल हदीस उस्ताज़ुल उलमा हज़रत पीर सैयद मोहम्मद नवीदुल हसन शाह साहब मशहदी दामत बरक़ातुहुल आलिया और उस्ताज़ुल उलमा जामिउल माक़ूल वल मनक़ूल हज़रत आलामा मौलाना शेखुल हदीस हाफिज़ अब्दुल सत्तार सईदी दामत बरक़ातुहुल आलिया और उस्ताज़ुल उलमा मुफ्ती बाकिरदार हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद ज़हूर अहमद जलाली दामत बरक़ातुहुल क़ुद्सिया, ये शख्सियात और इनकी हमरा दीगर अहले सुन्नत व जमात की मुक़्तदर शख्सियात तशरीफ़ लाई और क़िबला हज़रत कंज़ुल उलमा दामत बरक़ातुहुल आलिया के साथ इंतहाई खूबसूरत और खुशगवार माहौल में मुलाकात हुई और हज़रत क़िबला कंज़ुल उलमा दामत बरक़ातुहुल आलिया ने इन तमाम तर शख्सियात के साथ मुआनका मुसाहफ़ा किया और हर एक का इनफरादी तौर पर शुक्रिया भी अदा किया। इसके बाद हज़रत कंज़ुल उलमा दामत बरक़ातुहुल आलिया ने इन आने वाली मुक़्तदर शख्सियात को उलमा व मशाइख़ से ये गुजारिश की कि आप तहरीरी तौर पर मुझे अपना मौक़िफ़ पेश करें कि आप मुझसे क्या मुतालबा करते हैं, क्या मनवाना चाहते हैं। अगर तो आपका मौक़िफ़ शरई होगा, आपके कदमों पे हाथ रख के मैं रजू करूँगा, अगर शरई न हुआ तो फिर मैं आपसे माज़रत चाहूँगा। तो इन मुक़्तदर शख्सियात ने उलमा व मशाइख़ ने ये फ़रमाया कि हम आपको हक़ पे मानते हैं, आपका मौक़िफ़ बिल्कुल दुरुस्त है और वही अक़ीदा अहले सुन्नत है जो आप पेश कर रहे हैं, वही नज़रिया अहले सुन्नत है जो कि आप नज़रिया पेश कर रहे हैं। लिहाजा हम न दलाल देंगे और न ही आपसे सुनेंगे, बस हमारा एक ही मुतालबा है कि आप अपने अल्फाज वापस लें और रुजू करें। वजह क्या बताई? उन शख्सियात ने यह फरमाया कि अवाम के अंदर इश्तियाल अंगेज़ी है और जो एक तासुर आपकी ज़ात का लोगों में पेश किया जा रहा है वो नेगेटिव जा रहा है, जिसमें आपकी ज़ात का, आपकी जान का नुकसान हो सकता है और हमें आपकी जान की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अहले सुन्नत व जमात के लिए जो आप काम कर रहे हैं उसकी इंतहाई हमें ज़रूरत है। तो हज़रत क़िबला कंज़ुल उलमा दामत बरक़ातुहुल आलिया ने फरमाया कि क्या अवाम की लाइल्मियत को हुज्जत बनाकर उसूल अहले सुन्नत को बदला जा सकता है? क्या इस बात को पेश नज़र रख कर जो कि माज़ खदशात हैं कि अवाम के तस्सुरात आपकी ज़ात के बारे में नेगेटिव जा रहे हैं और अवाम में इश्तियाल अंगेज़ी पैदा हो रही है, क्या इन चीज़ों को पेश नज़र रख कर जो अहले सुन्नत व जमात के अक़ायद व नज़रियात हैं क्या उनको बदला जा सकता है? जिस पर उन उलमा व मशाइख़ ने, उन मुक़्तदर शख्सियात ने फिर भी यही कहा कि हम आपसे न दलाइल सुनेंगे और न ही आपको दलाइल हम देंगे, माज़ हमारा एक ही मुतालबा है कि आप रजू करें और जो आपने अल्फाज कहे हैं वो वापस लें। तो नाज़रीन किराम, एक बात इसमें बड़ी ही काबिल गौर है कि उन उलमा व मशाइख़ ने, उन मुक़्तदर शख्सियात ने क़िबला कंज़ुल उलमा दामत बरक़ातुहुल आलिया से ये फरमाया कि आपका मौक़िफ़ दुरुस्त है, आप हक़ बजानिब हैं। यानी हज़रत क़िबला कंज़ुल उलमा हुज़ूर बहरुल उलूम दामत बरक़ातुहुल आलिया के मौक़िफ़ की सिर्फ हिमायत ही नहीं की बल्कि तायीद भी की है कि आप जो कह रहे हैं अहले सुन्नत का वही मौक़िफ़ है, वही नज़रिया है, वही अक़ीदा है, लेकिन हमारा आपसे एक ही मुतालबा है कि आप रजू करें ताकि अवाम में जो इश्तियाल अंगेज़ी है और आपकी ज़ात के लिहाज से जो नेगेटिव तस्सुरात पेश किए जा रहे हैं ताकि वो कंट्रोल किए जा सके। तो जिस पर हज़रत क़िबला क़ायद अहले सुन्नत दामत बरक़ातुहुल आलिया ने यही फरमाया कि ये दुनिया में इज़्ज़त, ये शोहरत और दुनिया के अंदर जो रिस्पेक्ट है इसकी क्या हैसियत है। बंदे की, इंसान की, रब की बारगाह में इज़्ज़त, एहतराम, तकरीम होनी चाहिए और रब की बारगाह में इज़्ज़त और एहतराम उसी का है, इन अकरमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। और फिर आपने फरमाया कि अगर आप मुझे इसलिए ये कह रहे हैं कि मेरी जान को नुकसान हो सकता है, तो आपने फरमाया कि मैं अपनी जान की खातिर अकीदे की कुर्बानी नहीं दे सकता, लेकिन मैं अकीदे की खातिर अपनी जान की कुर्बानी दे सकता हूँ।
जिस पर उलमा व मशाइख जो तशरीफ़ लाए थे वो तशरीफ़ ले गए। अब उस दौरान यानी कोई जिस तरह के प्रोपेगेंडे किए जा रहे हैं कि बदतमीजी की गई है, ये किया है, वो किया है, तो लिहाजा नाज़रीन किराम मैंने जो आपसे गुफ्तगू की है इसकी तायीद में मैं एक ऐसी शख्सियत की जुबानी अंदर की कहानी आपको सुनवाना चाहता हूं जो कि वहां खुद मौजूद थे, जिन्होंने अपनी दिखती आंखों और सुनते कानों से हकीकत हाल को देखा भी है और सुना भी है, और वो कोई आम शख्सियत नहीं है। शेखुल हदीस व तफसीर हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद सईद कमर सियालवी दामत बरकतुहुल कुद्सिया, जो कि मुहद्दिस आज़म पाकिस्तान जामिया रिजविया मजरुल इस्लाम फैसलाबाद के शेखुल हदीस हैं। मैं उनकी जुबानी आपको ये सारी सूरत हाल सुनवाना चाहता हूं, आप समात फरमा लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी उस्ताद जी कैसी तबीयत है? दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। उस्ताद जी कल हुआ है जी फिर उधरों? हाँ मैं हुआ है। अच्छा मामला ठीक रहा ना जी? हाँ मामला उत्थे तो बिल्कुल ठीक रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा उस्ताद जी वो ਜਿਹੜੇ 5-6 ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ਅਬਦੁਸਤਾਰ ਸੈਦੀ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮੀਆਂ ਵਲੀਦ ਸਾਹਿਬ, ਨਵੀਦੁਲ ਹਸਨ ਸਾਹਿਬ, ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਈ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਈ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਈ। ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ? ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਬੜੀ ਗਰਦਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਆ ਤੇ ਇਹ ਕੀਤਾ ਤੇ ਫਲਾਂ ਕੀਤਾ। ਕੌਣ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ? सोशल मीडिया पे ना कि एक तहरीर लिखी जा रही है कि डॉक्टर साहब ने इन्होंने बड़ी बदतमीजी की और ये नाराज होके उठ के आ गए। ओ असल ਵਿੱਚ ਨਾ जी जी ਇਹ हजरात ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦਰਖਾਸਤ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ जी जी ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਵਾਪਸ ਲਓ। अच्छा जी। ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਤਹਰੀਰ ਕਰੋ। अच्छा जी। मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂਗਾ ਉਸਦਾ। अच्छा जी। अगर शरई तौर पे ਤੁਹਾਡੇ ਦਲਾਇਲ ਮੈਨੂੰ ਕਾਇਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ 100 ਵਾਰੀ ਉਹ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। जी जी ਤੇ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਸ਼ਰਈ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ जी जी ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਸ ਤੇ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਦਲਾਇਲ ਸੁਣਨ ਆਇਆ ਤੇ ਨਾ ਦਲਾਇਲ ਦੇਣ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਮੁਤਾਲਬਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦਸਤਬਰਦਾਰ ਹੋ ਜਾਓ, ਰਜੂ ਕਰ ਲਓ ਇਸ ਕਲਾਮ ਤੋਂ। ਉਹ ਫਿਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਉਹ ਸ਼ਰਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅਗਰ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਾਦੀਆਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿ ਦੇ, ਮੈਂ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। जी जी ਹੋਰ ਬਦਤਮੀਜ਼ੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਕੁਛ ਮਤਲਬ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਵੇਂ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜਜ਼ਬਾਤ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉੱਚੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੋਈ ਸੀ اور کوئی بدتمیزی یا انہوں نے کوئی غلط کلمہ کوئی بھی نہیں بولنا۔ जी जी जी। अच्छा उस्ताद जी उन्होंने ये भी गल कही सी कि मतलब तुसी हक दे जे लेकिन रजू करो उन्हां बंदियां ने। हाँ उन्हां बंदियां च हाँ ये भी कहते सर भाई मौकफ थोड़ा ठीक है लेकिन तुसी रजू करो, ये कहते सर। जी नाज़रीन किराम आपने समात फरमाया है। अब ये सारी सूरत हाल जो अंदर की कहानी है वो आपने अपने कानों से खुद समात की है। अब वो शरपसंद अनासिर जो आले सुन्नत व जमात के अंदर मजीद इंतशार व इफ्तराक फैला रहे हैं और प्रोपेगेंडा द्रोहगोई की बयानी से काम लेते हुए माज एक आलम रबानी की शख्सियत पे बोतानबाजी इल्जाम तराशी कर रहे हैं, उनसे मैं इतना सिर्फ कहना चाहता हूं जिनमें सफेद रीश भी कुछ देखने को मिले हैं, जो कि अपने नाम के साथ मुफ्ती भी लिखते हैं और वो अपने आप को PhD डॉक्टर भी कहते हैं। मैं उनसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि आपको खौफ खुदा नहीं है। उनमें सरफरिस्त एक मुफ्ती करीम खान नाम का शख्स है जो लेटा हुआ, जिसकी वीडियो वायरल की गई है और जिसमें वो किस अंदाज में और किस लहजे में और किस जुबान में गुफ्तगू दूसरे से कर रहा था और हजरत इब्न कंज़ुल उलमा दामत बरकातुहुल आलिया की जात से वो किस कदर अदावत बुग़्ज़ हसद जो उसके अंदर कीना है उसका ज़हर वो उगर रहा था, वो आपने समात किया है। अच्छा अगली सुन लो ना।
پھر وہ کہندے نے وہ چونکہ بدتمیزی نال جدوں نے کہا جہنم چ جان میں کی کراں تے تسی اگر میرے کو توبہ کرانی اعلی حضرت نو قبر چوں اٹھاؤ توبہ کرواؤ، نہیں مدین مراد آبادی کو توبہ کراؤ، مفتی احمد یار نعیمی کو توبہ کراؤ، فلاں کو انہاں نوں قبراں چ اٹھواؤ. وہ پھر کہندے نے اوتھے باہر نکل کے اسی سارے نے انہاں دے جامعہ دے وچ ہی انہاں دے طلبہ اور انہاں دے سامنے کیا ہے. کہندے سب تو پہلے میں کیا ہے کہ میں اینوں اج تو بعد اپنے شاگرد نہیں کاؤنٹ کردا اور اسی یہ تو برات دا اظہار کرنا. پھر یہی مفتی زہرا جلالی صاحب نے پھر یہی اعلان کیتا ہے نوید الحسن شاہ صاحب نے کہ اسی بھی برات دا اظہار کرنے اور انہاں دی تائید کرنے جلالی صاحب مفتی زہر جلالی صاحب دی. یہی اعلان کیتا میاں ولید اقبال نے، یہی میاں تنویر نے، یہی کیتا پیر کرم شاہ نے، یہی پھر حافظ عبدالستار سیدی صاحب نے، یہی اعلان انہوں نے دار استاد عبدالعلیم سیالوی صاحب دے نمائندے بن کے گئے سن زہر جلالی صاحب، انہوں دا بھی یہ اعلان ہے. تو ناظرین کرام یہ بات یاد رکھنا، یہ مفتی محمد کریم خان وہ شخص ہے کہ جو کبھی کسی دور میں حضرت قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑا ہوتا تھا. کوئی وہ بھی دور تھا کہ جب اس نے جو ایک کتاب لکھی تھی اس کی رونمائی کے لیے حضرت قبلہ قائد اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی خدمت میں یہ حاضر ہوا اور آپ سے عرض کی کہ آپ تشریف لائیں اور اس تقریبی رونمائی میں آپ بھی ہماری جو ہے وہ حوصلہ افزائی کریں. تو حضرت قبلہ قائد اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ تشریف لے گئے. چونکہ آپ کی شخصیت انتہائی مشفق ہے اور انتہائی مخلص ہے، جو بھی اہل سنت و جماعت کا درد رکھنے والا ہے آپ اس کی دعوت پر تشریف لے جاتے ہیں. جب آپ تشریف لے گئے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں وہاں اس تقریب کے اندر حضرت قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ نے ہی خصوصی تقریر فرمائی، خطاب فرمایا اور آخر میں دعا بھی حضرت قبلہ قائد اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ سے ہی کروائی گئی. یعنی ایک ایسی ہستی کہ جو کسی دور میں اتنی معتبر تھی کہ اپنی کتاب کی مشہوری کے لیے جب اس کی تقریبی رونمائی کی گئی تو اس میں اس ہستی کو بلایا گیا اور اسی سے دعا کروائی گئی. اور پھر وہ بھی دور تھا کہ جب الیکٹرانک میڈیا پہ جب حضرت قبلہ قائد اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا وہ بیان جو اس تقریبی رونمائی میں کیا گیا جب وہ شائع ہوا تو یہ مفتی کریم خان صاحب اپنی آئی ڈی پر اس کو اپلوڈ بھی کر رہے تھے، شیئر بھی کر رہے تھے کہ صرف اور صرف یہ تاثر عوام میں پیدا کرنے کے لیے کہ یہ دیکھیں کہ جو میں نے کتاب لکھی ہے اس کی رونمائی میں حضرت قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ بھی تشریف لائے ہیں. خیر یہ تو اگر کوئی یہ کہے گا کہ یہ ذاتیات پہ بات کی جا رہی ہے، ذاتیات پہ بات نہیں کی جا رہی، صرف ان لوگوں کو آئینہ دکھایا جا رہا ہے کہ جو کسی وقت میں کوئی ہستی تمہارے نزدیک اتنی معتبر تھی اور تم لوگ اس شخصیت کا اس ہستی کا اتنا ادب و احترام کرتے تھے تو آج اب تم کس طرح حالات بدل گئے ہیں. تو ناظرین کرام یہ مال تعصب پسندی، بغض، اناد، حسد ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. کہ یہ موصوف جو مفتی کریم خان صاحب ہیں یہ کبھی تو ایران میں بھی دورے کے لیے چلے جاتے ہیں اور کبھی طاہر القادری کے پاس بھی چلے جاتے ہیں اور کبھی کسی کے پاس کبھی کسی کے پاس. معذرت کے ساتھ اگر یہ میری بات محسوس نہ فرمائیں تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ موصوف ہر دور میں ہی مختلف گڑھوں کے ڈکر رہے ہیں اور ان کو استعمال کیا جاتا رہا ہے. اب ان کی یہ لوز ٹاکنگ کرنا اور اس طرح کی گفتگو کرنا اس کا کیا مقصد ہے؟ لوگوں میں یہ کیا تصور پیش کر رہے ہیں اور لوگوں کو کیا بتانا جا رہے ہیں؟ تو اس لیے سامعین و ناظرین حضرت قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ کا کوئی اور قصور نہیں ہے. آپ کی ذات کا کسی کے ساتھ ذاتی اعتبار سے کوئی جھگڑا نہیں ہے. حضرت قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ کا صرف ایک ہی قصور ہے جو حضرت شیخ سعدی شیرازی رحمت اللہ تعالی علیہ نے گلستان سعدی میں یہ لکھا ہے کہ سعدیہ شیرازیہ سبق مدے کم زاد را کم زاد چو عاقل شود گلا کنت استاذ را. شیخ سعدی شیرازی رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اے سعدی شیرازی کم ذات انسان کو دلائی مت سکھا، کیونکہ جب وہ دلائی سیکھ جاتا ہے تو پھر وہ اپنے استاذ کے گلے میں پڑ جاتا ہے. حضرت کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ کا صرف ایک ہی قصور ہے کہ آپ نے ان کو عقیدہ اہل سنت کی اہمیت بتائی ہے، کہ آپ نے ان کی عقیدہ اہل سنت کا دفاع کیا ہے، تحفظ کیا ہے اور عقیدہ اہل سنت پر کسی قسم کی کوئی آنچ نہیں آنے دی. اپنی ذات کی، اپنی قبولیت کی اور ہر چیز کی قربانی دے دی ہے، لیکن عقیدہ اہل سنت کو بچایا ہے. اور یہ لوگ آج اسی اپنے محسن کے احسانات کو بھول کر ما تعصب پسندی، بغض، اناد کی آگ میں جلستے نظر آ رہے ہیں. لیکن سامعین و ناظرین جو بھی عقیدہ اہل سنت سے محبت کرنے والا ہے اور اس عقیدے کے ساتھ پیار کرنے والا ہے اور اپنے سینے میں اس عقیدے کے دفاع اور تحفظ کا جذبہ اور درد رکھنے والا ہے،
اس کو یہ بات پیش نظر رکھنی چاہیے کہ حضرت قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم جناب سیدنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے سچے عاشق کا نام ہے، اور حضرت قبلہ کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ آل بیت اطہار رضی اللہ عنہم کی مقدس نفوس کے سچے محب کا نام ہے، صحابہ کرام عالم رضوان کے سچے دیوانے اور مستانے کا نام ہے، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز کے فکر کے سچے دائی کا نام ہے، حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرندی فروقی رحمہ اللہ تعالیٰ کے فکری بیٹے کا نام ہے۔ لہذا حضرت قائد اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اس سے پہلے بھی اگر عقیدہ اہل سنت پر آنچ نہیں آنے دی، اہل سنت و جماعت کی عقیدہ اور نظریہ کا دفاع کیا ہے، انشاءاللہ العزیز آخری سانس تک اسی عقیدے کے دفاع اور تحفظ میں ہی اپنی کوششیں جاری رکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ کی برگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں عقیدہ اہل سنت کی اہمیت سمجھنے کی توفیق رفیق نصیب فرمائے، اور ہمیں حضرت کنز العلماء دامت برکاتہم العالیہ کا دست و بازو بن کر ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر عقیدہ اہل سنت کا تحفظ دفاع کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔